घर वालों को, अफसी को, हमायूं भाई और बबली बाजी, आप लोगों को मुबारक का शुक्र है। दोनों बच्चे निकाह के बंधन में बंध गए हैं। हिरा, मैं सोचती थी इनके नाम से कि हिरा, गारे हिरा से हमारा दीन शुरू हुआ था और रसूल अल्लाह ने जन्नत का रास्ता दिखाया था। तो दोनों गारे हिरा से जन्नत तक तो आपके घर में सब कुछ आ गया अल्हम्दुलिल्लाह, एक ही झटके में। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला मुबारक करे, आमीन सुम्मा आमीन। निकाह जो है वो क्या है? बेसिकली निकाह जो है वो एक अहद होता है, राइट? और अहद भी क्या है कि हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला को गवाह बना के एक अहद करते हैं, लड़का और लड़की अपनी जिंदगी कैसे वो गुजारेंगे। उससे पहले कि आज हम इस अहद के बारे में बात करें, मैं थोड़ा सा आप लोगों को वो याद कराना चाहती हूँ, वो अहद जो हमने सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला से किया था। क्योंकि जिसको वो अहद याद होगा, अगर उसने उसकी प्रैक्टिस की होगी, तो उसके लिए इस अहद पे अमल करना बहुत आसान हो जाएगा। और आप लोगों को, आई एम श्योर आप लोगों को पता होगा कि हम सब ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से सबसे पहले कौन सा अहद किया। आपको याद है किसी को? अल्हम्दुलिल्लाह, वादा अलस किया था ना। तो वादा अलस जब हमने किया था, सूरत अल अराफ की आयत नंबर 172 में, ओके, हमने सबसे पहले, देखिए मैं आज जो भी बात करूंगी ना, आप लोग जस्ट अपने आप को उस सिनेरियो में खड़ा करके देखेंगे। क्योंकि वादे अलस जो है वो हम सब ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से किया था, हम सब की रूहों ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से किया था। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सूरत अल अराफ की आयत नंबर 172 में फरमाया, ए नबी इनको याद दिलवाओ। याद क्यों दिलवाओ? क्योंकि हमें याद नहीं है ना, कि ए नबी इनको याद दिलाओ वो वक्त जब हमने इनको बनी आदम की पुश्तों से निकाला था और इनसे क्या वादा लिया था, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो हम सब ने अल्लाह सुब्हानहू तआला से अहद किया था, भला क्यों नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ये अहद क्यों लिया गया था, ताकि क़यामत के दिन कोई आके ये ना कहे कि मुझे तो पता ही नहीं लगा कि ये मेरा रब कौन है। अब यहाँ पे सोचने की बात है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो अपना नाम रब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है ना, रब का क्या मतलब है? रब का क्या मतलब है? पालने वाला। नंबर 1 मालिक, खालिक और मुदब्बिर। अल्लाह सुब्हानहू तआला अगर मालिक हैं तो मैं और आप क्या हैं? उसका ऑपोजिट क्या होगा? गुलाम, राइट? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने आप को अगर रब का है तो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला के गुलाम हैं। और गुलाम कौन होता है? गुलाम क्या करता है? हमें अपनी हैसियत समझने के लिए ये समझना बहुत जरूरी है कि मैं रब की नजर में क्या हूँ और मेरा काम क्या है। अब आजकल के नौकरों को देख के आप ये नहीं समझे कि वो गुलाम है, वो बिल्कुल गुलाम नहीं है। आपको वापस जाना पड़ेगा तारीख के अंदर के जब एक इंसान बिकते थे, जब गुलाम खरीदे जाते थे, उनके 24 घंटे अपने मालिक के हुक्म के मुताबिक होते थे। वो अगर कुछ कमाते भी थे तो वो उसके मालिक का वो हिस्सा होता था, उसमें उनका कोई हिस्सा नहीं होता था। और ये क्यों जरूरी था जानना कि मेरा रब कौन है? क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में भेजा, आपको वो सबको वो स्टोरी पता है कि आदम अलैहिस्सलाम को क्रिएट किया, जन्नत में भेजा, उसके बाद इस दुनिया में भेजा। तो सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला ने साथ ही सूरत अल बकरा में क्या फरमाया था कि तुम अब जमीन पे उतर जाओ, अब तुम्हारे पास हदायत मेरी तरफ से आएगी। जो उस पे अमल करेगा कामयाब हो जाएगा, जो नहीं करेगा वो दूसरी तरफ चला जाएगा। अब यहाँ पे देखने की बात है कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो अपने हाथों से क्रिएट किया हुआ था। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया व नूफिका फीही मिन रूहिही, तो उसमें रूह अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपनी फूंकी, वो जन्नत में रह के आए हुए थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते अच्छा जी अब तुम दुनिया में जाओ, तुमने तो देख लिया तुमने कैसे अमल करना है, एक गलती हुई तुमने माफी मांग ली, अब गलती नहीं करना, चलो अब दुनिया में जाके अमल करो। ऐसा तो नहीं हुआ ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अब हदायत हमारी तरफ से ऊपर से आएगी और उस पे जो अमल करेगा वही जन्नत का हकदार होगा। तो हमें ये देखना है कि क्या हम उस हदायत पे अमल कर रहे हैं। सूरत अल अहज़ाब की आयत नंबर 72 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, इन्ना अरदनल अमानता अलस समावाति वल अर्दि वल जिबाल, कि हमने अपनी इमानत जो है वो आसमानों, जमीनों और पहाड़ों पर पेश की। अब गौर कीजिए इस एक आयत को, तो मैंने ये अमानत अपनी आसमान, जमीन और पहाड़ों पे पेश की। वो क्या इमानत थी? कुरान एक दीन था। उस वक्त तो आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से आ रहा है ना, वो ग्रैंड स्कीम के ये इंसान ने दुनिया में जाके अल्लाह के दीन को कैसे आगे पहुंचाना है, कैसे अमल करना है, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला की स्कीम थी। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वो हर चीज पे, आसमान, जमीन
اور پہاڑوں پہ پیش کی تو پھر کیا ہوا تھا؟ فَآبَيْنَا أَن يَحْمِلْنَاهَا، انہوں نے انکار کر دیا. کین یو امیجن؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو انہوں نے انکار کر دیا. وَأَشْفَقْنَا مِنْهَا، اور وہ کانپ اٹھے، ڈر گئے. انہوں نے کہا نہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ایکسکیوز می، ہم یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتے. وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ، اللہ فرما رہے ہیں کہ انسان نے اس کو بوجھ کو اٹھایا. اِنَّهُ كَانَ ظُلُومًا جَهُولًا، کہ وہ ایسا ظالم و جاہل تھا. اب ہم سوچتے ہیں یا اللہ، ایک طرف تو ہم نے اتنا کام کیا کہ کسی نے نہیں اٹھایا، ہم نے کہا ہم اٹھائیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہو تم تو جاہل ہو. یہ وہ جاہل نہیں ہے جو اردو والا جاہل ہے. یہ اس لیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ کتنی بڑی ذمہ داری اپنے سر پہ اٹھا رہا ہے. اور یہ اٹھانے کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کرم، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمانیت. اب دیکھیے کہ جب انسان نے اٹھا لیا تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رحمتوں کی بارش کر دی انسان کو کہ اب تم دنیا میں جاؤ گے نا، کوئی بات نہیں، تم نے اتنی بڑی کام کیا ہے نا، دنیا میں جاؤ گے تو پھر تمہیں کبھی بھی ایسے نہیں ہوگا کہ تمہیں گائیڈنس نہیں ملے گی. دیکھو یہ کام کرنا، یہ کام نہ کرنا، یہ نہیں کرو گے نا تو تمہیں کوئی پرابلم نہیں ہوگا، تمہیں ہمیشہ ہدایت ملتی رہے گی. نبی بھیجے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، رسول بھیجے، کتابیں بھیجی، ہدایت کا کوئی ایک وقت نہیں تھا جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہدایت نہیں دی. ہم کہتے ہیں نا کہ ہم لوگ آزاد ہیں، انسان اور جنات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آزاد پیدا کیا. خدا کی قسم ہم میں سے کوئی آزاد نہیں ہے. آزادی تو یہ ہوتی نا کہ جی میں اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزاری ہوں، پھر مجھے کوئی پوچھنے والا نہ ہو. یہ کیسی آزادی ہے کہ اچھا جی فیصلے تم کرو گے، اگر غلط کرو گے سزا ملے گی، اگر اچھا کرو گے تو پھر جنت ملے گی. تو فیصلے تو پھر ہم اپنی مرضی کے نہیں کر سکتے ہیں. ہمیں سب سے بڑا دھوکہ شیطان نے یہ دے دیا کہ تم اپنی مرضی کی زندگی گزار سکتے ہو. اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمان ہے، رحیم ہے، اس نے معاف کر دینا، تمہیں کچھ نہیں ہونے. اللہ سے دعا کریں کہ ہم سب کی زندگی میں، الحمدللہ آپ لوگوں کی زندگی میں قرآن کھلا ہی ہوگا، لیکن دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے اس کی سمجھ عطا کرے، ہمیں اس کی سمجھ عطا کرے. کیونکہ قرآن پاک کو آپ علم کے لیے آرام سے لے سکتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شروع میں بتا دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ہدایت صرف متقیوں کو ہو. آپ علم کے لیے پڑھ سکتے ہیں، آپ اس کے نوٹس بنا سکتے ہیں، آپ میری طرح درس دے سکتے ہیں، آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ہدایت صرف متقی کو ملے گی. اور متقی کون ہے؟ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک لسٹ بتا دی نیچے کہ یہ کام کرو گے تو تم متقی ہوگے. دیکھیے اگر ہمیں قرآن ہماری زندگی میں نہیں کھلا ہوگا نا، ہمیں یہ کبھی نہیں پتا چل سکتا کہ ہم کیا چیز صحیح کر رہے ہیں، کیا چیز غلط کر رہے ہیں. ہم کیسے، ہم نے جو ماں باپ سے سیکھا، اپنے انوائرمنٹ سے سیکھا، دوستوں سے سیکھا، رشتہ داروں سے سیکھا، ہم نے نیکی کا معیار اپنے مطابق بنا لی. اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیں قرآن پاک میں فرماتے ہیں سورۃ الاعراف میں. اب یہاں پہ یہ بات میں یہ آیا صرف اس لیے لے کے آئی ہوں کہ ہم لوگ جب اپنی زندگی میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بچوں کی شادیاں ہونے والی ہوتی ہیں، ابھی رشتے دیکھ رہے ہوتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہر ماں باپ بہت دعائیں مانگتے ہیں، یا اللہ اچھے گھر کے رشتے آ جائیں، یا پاک پروردگار کوئی یہ کام ہو جائے، یا اللہ کوئی اب اتنی دیر ہو گئی ہے، نمازوں میں سجدوں میں مائیں دعائیں مانگتی ہیں. اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ رشتے عطا کر دیتے ہیں، وہ رحمتیں عطا کر دیتے ہیں، وہ نعمتیں عطا کر دیتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ آپ یہاں پہ غور کیجئے کہ غم کا صبر بہت آسان ہے. جب انسان پہ غم آتا ہے نا، فوراً اللہ کے پاس جڑ جاتا ہے، روتا ہے، دعائیں مانگتا ہے. خوشیوں کا صبر بہت مشکل ہے. جب انسان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نعمتیں عطا کرتا ہے، وہ سوچتا ہی نہیں ہے کہ میں اسی رب کو ناراض کر رہا ہوں. آپ کین یو امیجن کہ وہ بچی اور وہ بچہ جس کی شادی ہو رہی ہے، جس کو ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعائیں مانگ کے اکٹھا کیا، ان کو ہماری دعاؤں کی کتنی ضرورت ہے. ان کی شادی پہ ہم لوگ جیسے کر رہے ہوتے ہیں، آپ میں سے ہر عورتیں اچھے سے اس بات کو جانتی ہے کہ جس طرح کی مہندیاں آج کل ہم لوگ کرتے ہیں، آج کل کیا کافی دیر سے جس طرح وہاں پہ ڈانسز ہوتے ہیں اور لڑکے لڑکی آپس میں کزن ہے، کوئی بات نہیں، کالج کا فرینڈ ہے، کوئی بات نہیں، یہ تو اس لیے، اور ہم سب سے اگلی رو میں بیٹھ کے تالیاں بجا رہے ہوتے ہیں کہ اور خوش ہو رہے ہوتے ہیں، موویز بنا رہے ہوتے ہیں. تو یہ کیا اللہ کی رحمت اس گھر پہ آئے گی؟ کیا اس خاندان کے اوپر اللہ کا کرم ہوگا جس میں آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ناراضگی لے کے بچوں کو رخصت کر رہے ہو؟ پہلے تو چلو پھر ایک دن کا وقفہ آ جاتا تھا، مہندی ہوتی تھی، پھر شادی پہ ڈیسنٹ سے شادی ہو جاتی تھی، بچی کو رخصت کر دیتے تھے. اب شینڈی کر کے ناچ کے ہم بچیوں کو رخصت کرتے ہیں، اور پھر ہم اتنے فخر سے کہتے ہیں کہ الحمدللہ اتنے مہینوں سے تو ہم نے ڈانس کی پریکٹس کی ہوئی تھی.
اب سوچیں ذرا، ہم مسلمان ہیں، قرآن ہمارے پاس ہمارا حاضر امام ہے. اللہ سبحانہ ہمارے لیے نا مسلمانوں کے لیے ایک سور ہی حرام رہ گیا، پورک نہیں کھانا. کوئی مسلمان واللہ پورک نہیں کھاتا، اس کو پتہ ہے یہ حرام ہے. اس کے علاوہ آپ کو کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ ہمارے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور حرام کیا ہے. شراب کی بھی بات کرو تو اتنے آرام سے کہتے ہیں کدھر لکھا ہوا ہے حرام ہے. منع ہے تو کوئی بات نہیں، منع تو اللہ کو منا ہی لیں گے جا کے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 33 میں فرماتے ہیں، کل کہہ دیجئے انما حرم ربی الفواحش. غور کیجئے، انما جو آتا ہے نا، یہ زور دینے کے لیے آتا ہے، یہ میرے رب کا کلام ہے، اللہ کی بات ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمارے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے ان کو کہ بے حیائی جو ہے وہ حرام ہے. تو اب بے حیائی کس کو سمجھتے ہیں؟ کرائیٹیریا کیا ہے ہمارے نزدیک؟ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ما ظاہر منہا وما بطن، جو تم ظاہری طور پہ کرتے ہو، جو تم چھپ کے کرتے ہو، وہ بے حیائی حرام ہے. تو اللہ کے واسطے آپ لوگ اپنے گھروں کو کم از کم دیکھیں. ہم میں سے ہر کوئی زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے، ہمارا وقت کب آ جانا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ابن آدم اللہ کے سامنے سے اپنا پاؤں بھی نہیں ہٹا سکے گا جب تک وہ یہ جواب نہیں دے گا کہ اس نے وقت کہاں گزارا تھا، وہ یہ جواب نہیں دے گا اس نے جوانی کہاں پہ گزاری تھی. اس وقت کا جواب دے سکیں گے آپ؟ اتنی نافرمانی. آپ سوچئے، جو اب دوسرے عہد کی بات میں کرتی ہوں کہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ جو شادی کا بندھن ہے، یہ عہد ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نساؤکم حرث لکم، کہ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتیاں ہیں. اب سب سے پہلا یونٹ آپ دیکھیں، دنیا میں سب سے پہلا رشتہ کس کا بنا تھا؟ میاں بیوی کا تھا نا. بعد میں ماں کا رشتہ تھا، سب کچھ تھا. تو ہمیں لگتا ہے کہ کیا مطلب ہے، ہم کیسے کھیتیاں ہمیں بنا دیا. آپ کبھی کسی کسان سے پوچھے کہ اس کے لیے کھیتی کیا چیز. میں کہتی ہوں ہم اتنے نصیب والے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حوا کو پیدا کرنے سے پہلے آدم کو پیدا کر دیا کہ تم نے اس کی حفاظت کرنی. یہ ایک نازک سی چیز پیدا ہو رہی ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ آدم کو پہلے سے کھڑا کر دیا کہ تم نے اس کی حفاظت کرنی ہے. اور وہ کسان جب اپنی کھیتی اگاتا ہے نا، آپ کبھی دیکھیں وہ اس کی کتنی محنت ہوتی ہے. وہ ہل جوتتا ہے، پھر وہ اس کو سردی گرمی سے بچاتا ہے. وہ جو بیج بوتا ہے تو وہ انتظار میں ہوتا ہے کہ جب ایک چھوٹی سی کونپل، آپ نے کبھی گارڈننگ کی ہوگی نا، وہ اچھے سے سمجھتے ہیں کہ جب ایک چھوٹی سی کونپل نکلتی ہے نا تو خوشی کا کیا عالم ہے. پھر وہ اس کو کس طرح سے سردی گرمی سے بچاتا ہے. پھر اس کو ڈر ہوتا ہے کہ کہیں کیڑے نہ آ جائیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ فصل تباہ کر دے. اور جب وہ فصل اپنے مقام پہ پہنچتی ہے تو اس کی خوشی کا کیا عالم ہوتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آدمی کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ عورت جو تمہارے پاس آئی ہے نا، اس کی ایسی تم نے حفاظت، اتنے ہی پیار سے اس کو رکھنا. اور عورت کو بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر جو ذمہ داریاں دی ہیں، دیکھیں ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ کامیاب ہو گیا وہ شخص اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. کیسے کامیاب ہوا؟ جس کے پاس وہ 4 چیزیں ہوں گی. اس کے پاس ایسا دل ہوگا جو شکر کرنے والا، ایسی زبان جو ذکر کرنے والی، ایسا بدن جو صبر کرنے والا، اور ایسی بیوی جو میاں کے مال اور اپنی عزت، اپنے نفس کو میں خیانت نہ کرنے والا. ام سلمہ نے فرمایا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی عورت کی موت آ جاتی ہے، اس کا خاوند ابھی زندہ ہے، اور اگر اس کا خاوند اس سے راضی ہے نا تو وہ جنت میں چلی جائے گی. وائس ورسا. دیکھیے کیونکہ عورتوں کے سامنے میں بات کر رہی ہوتی ہوں تو اس لیے یوزلی میں عورتوں کا نام لیتی ہوں، بلکہ یہ دونوں طرف ہے، ہسبینڈ اینڈ وائف کے لیے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورت کے لیے ایک اور بڑی خوبصورت اگزامپل دیکھے قرآن میں دی کہ ہننا لباس لکم وانتم لباس لہن، کہ تم عورت جو ہے وہ آدمی کا لباس ہے اور آدمی عورت کا لباس ہے. آپ کو پتہ ہے لباس دیکھیں کتنا، ہم آج لباس پہن کے آئے، ہر کسی نے اپنی چوائس کا لباس پہنا نا. ہر کوئی لباس کیا کرتا ہے؟ ہمیں کمفرٹ دیتا ہے. میاں بیوی ایک دوسرے کو کمفرٹ دیتے ہیں، ایک دوسرے کے عیب چھپاتے ہیں. اگر کیونکہ میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ ماں کو نہیں پتا ہوتا جتنا بیویوں کو پتا ہوتا ہے کہ خاوند میں کیا کیا چیزیں ہیں. ایسا نہیں کہ وہ دوستوں میں جا کے اس کا مذاق اڑا رہی ہے، ایسا نہیں کہ وہ ماں کو جا کے بتا رہی ہے وہ چیزیں جو اس کے عیب ایسے ہیں جو وہ کسی کو بھی نہیں شیئر کرنا چاہتا. نہ صرف خاوند کے، اپنے سسرال کے گھر کی باتیں اپنے میکے میں جا کے شیئر نہیں کرنی چاہیے. اور I'm sure یہ بچی جو اس گھر میں آنے والی ہے اس کی تربیت نظر بھی آ رہی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں کرے. اب دیکھیں کہ یہ رشتہ جو بننا ہے، جو سب سے پہلا قرآن میں سب سے زیادہ کام اس ایک یونٹ پہ کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ. وہ کیوں کیا تھا؟ کیونکہ اس یونٹ سے نئی نسل پیدا ہونی تھی، نئی نسل کی تربیت ہونی ہے،
बच्चियों की शादियों पे हम जितना वक्त लगाते हैं ना, उसका जहेज बनाना है, बरी बनानी, कपड़े बनाने, जेवर बनाना है, शादियां ये वो करने में टाइम लगाते हैं। उस बच्ची को, माँ को ये बताना है कि बेटा ये आसान जिंदगी नहीं है, आगे तुम जिस जिंदगी में जा रही हो उसमें तुम पे एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी, एक नई नस्ल की जिम्मेदारी आ रही, जिसकी तुमने तरबियत, जिसको पालना नहीं है, जिसकी तुमने तरबियत करनी। पालते तो हम कुत्ते बिल्लियों को भी हैं, वो भी अपने बच्चों को पाल लेते हैं, उसमें क्या बड़ी बात है। और तरबियत करना, आप देखें कि हम में से हर कोई ये जानता है ना कि माँ के कदमों तले जन्नत है, और आपको यकीन है ना कि आपके कदमों तले जन्नत। क्या ये हर माँ के कदमों तले जन्नत, हर माँ के कदमों तले जन्नत है? अबू लहब थे, इंसान थे ना, अबू लहब की बीवी, उसके कदमों तले जन्नत है? हर वो माँ जो अपने बच्चे को जन्नत का रास्ता दिखाएगी, हर वो माँ जो अपने बच्चे को अल्लाह के अहकामात के मुताबिक चलाने वाली बना देगी, उसके कदमों तले जन्नत है। इस धोखे में मत रहिएगा। हमें बड़ी आराम से हम कह देते हैं कि मैं तो तुम्हारी माँ, तुम्हें पाला, तुम्हें दूध पिलाया, तुम्हें ये किया। वो तो करना ही है, वो तो हर को काफिर भी करते हैं। आपने क्या कमाल कर लिया है? माँ के कदमों तले जन्नत तभी होगी जब वो माँ अपने बच्चे को जन्नत का रास्ता दिखाए। हमने बच्चों को दुनियादार बना दिया, और बनाना भी चाहिए। दुनिया की चीजें, एजुकेशन बहुत इम्पोर्टेंट है बच्चों के लिए भी, लेकिन अगर उसके साथ हदायत का मैजिक स्टोन नहीं लगाया ना तो हम नाकाम हो। हमने बच्चों को बड़े बड़े, आप सोचे हमारा बच्चा एक दिन अगर स्कूल में नहीं जाता तो माँ को कितनी बेहोशियां तारी होती है कि क्या मतलब है तुम स्कूल नहीं जा रहे हो, क्या मतलब है तुम क्या कर रहे हो। होता है ना ऐसे। लेकिन क्या हमारा बच्चा एक वक्त की नमाज छोड़ दे, हमें तकलीफ होती है? हम कभी सोचते हैं कि बेटा उठो, नमाज का वक्त हो गया? नहीं करते ना। तो ये कौन करेगा? देखिए, जिस वक्त आपको ये एहसास हो गया, आज मैं सिर्फ आपको ये छोटा सा, क्योंकि टाइम था, क्योंकि अभी बच्चियों ने ढोलकी भी बजानी है, मैं इसको ज्यादा नहीं लंबा करना चाहती। मैं सिर्फ आप लोगों को एक रिक्वेस्ट करूंगी कि कुरान अपनी जिंदगी में खोल लें, क्योंकि जिंदगी में बदलाव आ ही नहीं सकता। क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान में बयान किया है कि अगर तुम अपनी जिंदगी के फैसले अल्लाह के हुक्म के मुताबिक नहीं करते हो, तुम काफिर हो, तुम फाजिर हो, तुम फासिक हो, तुम मुनाफिक हो। हम मुसलमान हो के बच जाएंगे क्या? अब सोचे तो सही कि हम कर क्या रहे, धोखा किसको दे रहे हैं? सिर्फ मुसलमान का लेबल लग गया, इसलिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने कुरान में फरमा दिया कि अभी सिर्फ तुम मुसलमान हुए, अभी तो तुम मोमिन हुए ही नहीं हो। मोमिन की शान क्या है? पूरे कुरान में कहीं अल्लाह सुब्हाना ताला ने ये नहीं कहा हुआ कि मुसलमान को जन्नत नसीब होगी, मुसलमान को ये मिलेगा। खुदा की कसम, पूरे कुरान में जितने इनामात है ना, वो सिर्फ मोमिन के लिए है। मोमिन बनने की कोशिश करनी है, अल्लाह सुब्हाना ताला के अहकामात के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश करे, वरना कोई रास्ता नहीं है। आप सोचे क़यामत के दिन दो ही है, एक जन्नत है, एक दोज़ख है। अल-राफ तो वो थोड़ी देर का टाइम है ना जिसके अंदर रोकेंगे। तो ऐसा नहीं होगा कि अल्लाह सुब्हाना ताला चले दरमियान में बैठा दे, नहीं होगा। या जन्नत है या दोज़ख है, और ये धोखे में भी नहीं रहिएगा। खुदा की कसम, शैतान ने हमें धोखे में डाल दिया। अल्लाह रहमान है, रहीम है, बख्श देगा। कुरान खोल के देखे, पूरी पूरी बस्तियां अल्लाह सुब्हाना ताला ने अजाब में डाल दी थी। वो इंसान थे, मेरे बच्चे जैसे होते हैं अल्लाह के, वो भी तो बच्चे ही थे उसी तरह से जैसे हम कहते हैं अपने बच्चों का। क्या वो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको तकलीफ हो रही थी? तो नहीं हो रही थी। अल्लाह सुब्हाना ताला हमें क्या लाल लगे हुए हैं? अपनी जिंदगियों को अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ढालने की कोशिश करें। और वो बच्ची अब खैर से नई जिंदगी में जा रही है, उसके लिए मैं ये कहूंगी कि बेटा, हम तो अपनी जिंदगी काफी गुजार चुके, अब कोशिश कर रहे हैं। और आप में से भी मैं ये कहूंगी कि जिन लोगों ने कोशिश, अब एकदम से समझ आती है, अपनी जिंदगी बदलती है, फिर बच्चे उस तरह से नहीं होते, लेकिन हम सब के पास दुआ का हथियार है। अल्हम्दुलिल्लाह, आप अल्लाह सुब्हाना ताला से अपनी औलाद के लिए दुआएं मांगा, क्योंकि आप रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया था कि आप जो कुछ देखो हम अमल कर रहे हैं ना, उसका रिएक्शन किधर जा रहा है? हमारे बच्चों पे जा रहा है। हम जो अपनी औलाद, यही औलाद जो है हमारे लिए सदका जारिया भी है, और यही औलाद हमारे लिए फितना भी होगी, हमारे लिए अजाब भी बन जाएगी। जब इनकी गलत काम करेंगे, उनको देख के उनकी औलाद, उनको देख के उनकी औलाद, जब तक इनकी जुर्रियात वो काम करती रहेंगी जिसकी तरबियत आपने की है, तो अजाब आपको मिलता रहेगा। आप कभी कब्र के अजाब के बारे में पढ़ के देखें। कब्र का अजाब तो अभी, आखिरत का अजाब तो बाद में आना है, अमाल तो बाद में आने। वहां पे किस चीज का हमें हिसाब किताब है? और हिसाब किताब हो गया तो अजाब किस चीज का मिल रहा है? जो अभी आपने दुनिया में सदका जारिया छोड़ा था ना, अच्छा या बुरा, उसका कब्र में आके आपको मिलता है, जो भी अच्छा मिल रहा है या बुरा। अपनी औलाद को देखें, आप देखें, क्योंकि आप लोगों के अंदर
वही सिर्फ हैं जिनको आप इन्फ्लुएंस कर सकते हैं. अगर नहीं कर सकते ना, अब लेट हो गया तो दुआ करें. अगर आपके पास इतना भी वक्त नहीं है तो आप मुझे बताइए कि कुरान पाक में सूरह काफ में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया था व अबूहु सालेहा. याद है ना आप लोगों को, वो जब दीवार गिरी थी तो उन बच्चों की दीवार जब बनाई थी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने, तो वो क्यों बनाई थी? क्योंकि नीचे खजाना था, डर था कि गांव के लोग आके वो खजाना ना ले ले. अब बाप मर गया है, कब का मरा हुआ है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया उसकी दुआएं, उसका नेक अमल उसके बच्चों के आगे आ रहा है, तो क्या हमारे नेक अमल हमारे बच्चों के सामने नहीं आएंगे? इतनी दुआएं करके जाएं, इतनी दुआएं मांग के जाएं, क्योंकि आपको भी पता है, मुझे भी पता है, हमारे बच्चों के पास वक्त नहीं है. हम उनकी नस्लों के लिए दुआएं छोड़ के जाएं, शायद हमारी दुआओं से किसी न किसी तरह से उनको अल्लाह वाला बना दें, क्योंकि हम अल्लाह के पास जाके हमें सबको जवाब देना है. जो हम कर चुके उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला का करोड़ शुक्र है कि हमें जब ये एहसास होता है हम तौबा कर सकते हैं. आज तौबा कर लेंगे तो अल्लाह सुब्हानहू तआला का इतनी प्यारा वादा है कि तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल देंगे. अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें माफ कर देंगे, और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी नस्लों की हिफाजत करे. आमीन सुम आमीन. तो यहाँ तक ही रखते हैं, छोटी सी दुआ कर लेती हूँ बस इंशाल्लाह.